जान आलम खां की टीवी देखने वाले नाजरीन को खुशामदीद आज के इस सेशन में। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बारे में। आपसे मैंने कल और पिछले वीडियोस में ये गुफ्तगू की थी कि इंसानी तारीख जो है बहुत सारे ट्रांजिशंस और ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरते हुए आज तक पहुंची है। तो ये ट्रांजिशंस और ट्रांसफॉर्मेशंस ये हैं कि इंसान एक हद तक एक ही तरह के काम, एक ही तरह के सोच के जरिए आगे बढ़ता है और फिर होते होते इंसानी ज़हन की डेवलपमेंट जो है या सोशल डेवलपमेंट या कल्चरल डेवलपमेंट एक ऐसे मकाम पर आ जाता है जहां से एक नई चीज का आगाज हो जाता है। बाकी दूसरे लोग उसी डगर पे चल रहे होते हैं, उसी स्पीड से चल रहे होते हैं, लेकिन कुछ कल्चर्स या कुछ लोग इस डेवलपमेंट में एक ट्रांजिशन की तरफ जाते हैं जहां से बहुत पुराने किए हुए काम नए तरीकों से या तेज तर तरीके से करने लगते हैं। तो इसलिए हम इनको ट्रांजिशंस एंड ट्रांसफॉर्मेशंस भी कहते हैं। अगर ये काफी हद तक रेडिकल हैं, वो नई चीजें हैं, एकदम पुरानी चीजों के मुकाबले में ये नए हैं, तो उनको बाज़ औक़ात रेवोल्यूशंस भी कहा जाता है। जैसा इरा ऑफ प्री एग्रीकल्चरल टाइम्स है या एज है, फिर एग्रीकल्चरल एज है, फिर उसके बाद ये एग्रीकल्चर लंबे अरसे तक हाथ के जरिए चल रहा था। खेती बाड़ी होती थी, फसल जमा करते थे या थ्रेशिंग करते थे, फसल से अनाज निकालते थे, ये सब हाथों के जरिए होता था। मुझे अपने बचपने का याद है कि जब अनाज जमा करते थे तो उनमें से फसल काटते थे तो उसमें से अनाज निकालने का तरीका हमारा ये होता था। अपने ज़माने में, आज के ज़माने की बात कर रहा हूँ, तो उसमें 7, 8, 9 गाय बांधा करते थे और सुबह से शाम तक उनको अनाज के ऊपर से चलाते थे। अब भी बहुत सारे गाँवों में यही सिस्टम चल रहा है और तब जाके इवनिंग में ये सारे के सारे अनाज जो थे वो फसल जब कटते थे तो उसमें से अनाज निकलना शुरू हो जाता था। फिर 2-4 घंटे फिर उनको हवा में फैला फैला के अनाज अलग और भूसा अलग करते थे। तो ये तो चल तो अभी तक रहा है, लेकिन 17वीं 18वीं सदी में ह्यूमन सिविलाइजेशन इस मकाम पर आई कि बहुत सारे काम जो काश्तकारी में हम हाथ से करते थे, यानी बीज बोने का काम, फसल काटने का काम और उनमें से अनाज निकालने का जो प्रोसेस था, वो इंसान के हाथों से गाय बैलों के जरिए होने के बजाय मशीनों के जरिए होने लगा। तो ये सारे काम जो हमें 7-8 घंटे लगते थे, वो 1 आध घंटे में होने लगे। इस तरह इस एग्रीकल्चरल जो प्रोसेस था लंबे अरसे तक, हजारों साल से एक ही तरह चल रहा था, एक नया निजाम आया। लोगों ने सोचा कि यार इस तरह कब तक चलेगा, हमें सोचना पड़ेगा, कुछ नया निजाम निकालना पड़ेगा। तो चुनांचे जिसको हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कहते हैं, उसमें खेतीबाड़ी के तरीकों में नुमायां हद तक तब्दीली आई। इसी तरह लोग अपने हाथ से बहुत सारी चीजें बुनते थे, जैसे कपड़े हैं, कारपेट्स हैं, ये सारी चीजें बहुत कदीम जमाने से चल रही हैं, लेकिन प्राइमरीली इंसान हाथों के जरिए करते थे। मुझे अपना जमाना याद है कि मैं अपने सॉक्स, अपने दस्ताने सर्दियों के लिए वो एक सुई के जरिए खुद बनाता था। माँ ने मुझे एक दफा सिखाया था तो मैं खुद बनाता था। अब जाहिर है कि वो 5-6 घंटे या पूरा एक दिन 2 दिन में एक जोड़ा मेरा सॉक्स मैं बना पाता था या दस्ताने बना पाता था। अब इंडस्ट्रीज ऐसे डेवलप हो गई जिन्होंने एक ही दिन में हजारों दस्ताने या हजारों जुरात या हजारों शर्ट्स या हजारों स्वेटर्स, हजारों कारपेट्स वगैरह
ایک ساتھ بنانا شروع کر دیا. اور یہ نہ صرف اس ایریا میں، دوسری طرف جو نالج جنریشن تھا اس میں بھی ایسا ہوا. جو پہلے لوگ اپنے ہاتھ سے ایک کتاب لکھ کے کئی ہفتوں اور مہینوں اور بعض اوقات سالوں میں پورا ایک کتاب لکھتے تھے، اس کی نقل تیار کرتے تھے، اب پرٹیکولرلی 1440 میں ایک شخص، عظیم شخص گٹنبرگ کا نام لیا جاتا ہے، جو جرمنی کا رہنے والا تھا، تو اس نے پرنٹنگ پریس جو ہے اس کو بہت ایڈوانس کیا. اس سے پہلے بھی تھوڑا تھا، پرنٹنگ پریس کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا، لیکن اس بندے نے اپنے زمانے میں ایک پاورفل جو ہے وہ مشین تیار کیا، پرنٹنگ پریس، جس کے ذریعے دن میں سینکڑوں پیپرز جو ہے پرنٹ کیے جا سکتے تھے. اس کی تفصیل آپ پڑھ سکتے ہیں گٹنبرگ کے حوالے سے، کیسے اس نے یہ بنایا تھا. اس کی وجہ سے ہوا کیا، جو پہلے ہاتھ سے لکھ کے لوگ کتابیں تیار کرتے تھے یا اخبارات تیار کرتے تھے، وہ اب مشین کے ذریعے سینکڑوں ہزاروں ایک ہی دن میں بنائے جانے لگے. اس کا امپیکٹ کیا ہوا؟ اس کا امپیکٹ یہ ہوا، بہت دلچسپ امپیکٹ ہوا، اور وہ یہ تھا کہ پہلے جو محدود کتابیں محدود لوگوں کے پاس ہوا کرتی تھی، مور جنرلی رچ لوگوں کے پاس یا بہت ہی اعلیٰ پڑھے لکھے لوگوں کے ہاتھوں یا زیادہ تر ریلیجیس کلرج کے ہاتھوں یہ کتابیں محفوظ ہوا کرتی تھی، اور وہ بہت سارے لوگوں کو پڑھنے کے لیے اویلیبل نہیں تھی، انہی تک محدود تھی. لوگ فار ایگزامپل بائبل پڑھنا چاہیں یا تورات پڑھنا چاہیں یا اور کوئی مقدس کتاب پڑھنا چاہیں تو ان کے پاس وہ اویلیبل تھا ہی نہیں. تو جب یہ پرنٹنگ پریس شروع ہوا تو اس میں مقدس کتابوں سے لے کر عام کتابوں تک ان کی پبلیکیشن ہونے لگی. ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ جو کتاب پہلے عمرا پڑھتے تھے، زعماء پڑھتے تھے، یا انتہائی پڑھے لکھے لوگ، امیر لوگ، شرفاء لوگ اور ریلیجیس کلرج، ٹاپ ریلیجن کے جو تھنکرز ہوتے تھے یا ریلیجن کو رن کرتے تھے، ریلیجن کی لیڈرشپ جن کے ہاتھ میں تھی، وہی لوگ پڑھ سکتے تھے. وقت ایسے آیا کہ وہ کتابیں جو وہ پڑھتے تھے اور جس طرح چاہیں وہ اس کی تشریح کر سکتے تھے اور لوگوں کو بتاتے تھے کہ بھائی اس مقدس کتاب میں یہ لکھا ہوا اور اس کا مطلب یہ ہے. دوسرا کوئی سوچ نہیں سکتا تھا، کوشچن نہیں کر سکتا تھا کہ بھائی ایسا کیسے تشریح یہ ہے، چونکہ ان کے پاس اوریجنل سورسز نہیں ہوتے تھے. تو جب یہ پرنٹنگ پریس کے ذریعے اوریجنل سورسز عام پبلک تک پہنچنے لگے، عام لوگوں کے ہاتھ میں آئے، سب نے پڑھنا شروع کر دیا. جب پڑھنا شروع کر دیا تو ان کو لگا کہ یار اس کا مطلب اس مطلب سے مختلف ہو سکتا ہے جو ہماری ریلیجیس لیڈرشپ بتاتی ہے. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ عوام کے اندر کانشسنس، اویئرنیس آنے لگی. اس کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں، ریئیکشن بھی آنے لگا. بہت سارے مقدس کتابیں جو پرنٹ ہو چکی تھی تو ریلیجیس کلرج نے، جو ٹاپ کے لوگ تھے، انہوں نے اس کے خلاف بیانات دینا شروع کیا کہ یہ مذہبی طور پر گناہ ہے، خطا ہے، یہ کتابیں جو مقدس ہیں ہر ایک کے ہاتھ میں دی نہیں جا سکتی ہیں، اس سے ان کی بے حرمتی ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا. بہت بڑا شور مچایا، اور اس میں کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. یہ تمام ریلیجیس کلرج کے لوگوں میں یہ ایک بغاوت شروع ہو گئی. چونکہ یہ ڈیولپمنٹ جرمنی میں تھی، ویسٹرن ورلڈ میں تھی پرنٹنگ پریس پرٹیکولرلی. اگرچہ بائی مجھے بولنے دیجیے، چائنا میں بہت عرصے سے پرنٹنگ کا پروسیس مختلف طریقوں سے چل رہا تھا، ٹھیک ٹھاک کہا جاتا ہے ڈیولپ تھا. لیکن جرمنی نے دنیا کے لیے یہ پریس اویلیبل کر دیا. دنیا کے بہت سارے لوگ اپنی مقدس کتابیں، اپنی دانائی کی کتابیں جو وزڈم ماضی کا تھا وہ پرنٹ کرنے کے لیے رجوع کرنے لگے، اور پھر اس کی نقلیں ہونے، ان مشینوں کو ریپروڈیوس کیا جانے لگا مختلف ملکوں میں. تو ہوتے ہوتے یہ نئی ڈیولپمنٹ ہو گئی. کہا جاتا ہے کہ اس کا
जो सीवियर इम्पैक्ट था वो रिफॉर्मेशन की सूरत में निकला। रिफॉर्मेशन का मतलब ये है कि क्रिश्चियन ट्रेडिशन में एक साहब निकले जिनका नाम मार्टिन लूथर था। वो रिलीजियस क्लर्जी का हिस्सा भी थे और साथ ही साथ यूनिवर्सिटी प्रोफेसर भी थे। तो उन्होंने जो मुकद्दस क्रिश्चियन बुक्स थी, पर्टिकुलरली बाइबल के कुछ चीजों में रेडिकली इंटरप्रिटेशन जो उनका टॉप क्लास क्लर्जी थी उनसे इख्तिलाफ करने लगे। वो बोले कि इसका मतलब ये नहीं है बल्कि इसका मतलब ये है। मैं तफसील में नहीं जा रहा हूँ, शॉर्ट से शॉर्ट बता रहा हूँ। तो उसकी वजह से एक नई डेवलपमेंट का आगाज हुआ और जब बहुत सारे लोग उनके इंटरप्रिटेशन को समझने लगे, क्योंकि अब तक किताबें लोगों के पास अवेलेबल होने लगी थी, तो बहुत सारे लोगों ने उनके साथ एग्री किया और उसके नतीजे में एक बड़ी डेवलपमेंट जो है क्रिश्चियन ट्रेडिशन में पैदा हो गई और वो रिफॉर्मेशन की सूरत में निकली। तो उसके बाद जिसको आज प्रोटेस्टेंटिज्म कहा जाता है, तो वो एक इंटरप्रिटेशन, एक ब्रांच, एक शाख जो है क्रिश्चियन ट्रेडिशन में इमर्ज हुआ। और उसके बाद फिर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी चीज़ों में जो है इख्तिलाफ किया, अपनी तशरीहात उन्होंने की और उससे फिर नए नए ट्रेडिशंस, नए नए ब्रांचेस ऑफ ट्रेडिशन निकलने लगी, फैलने लगी वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर। तो उसके नतीजे में इस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कैसे वजूद में आया, मैं दो और चीजों पर गुफ्तगू करूंगा बाद में जाके जिन्होंने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को पॉसिबल बनाया। लेकिन मैं बात ये कर रहा हूँ कि जो एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन था वो इतने लंबे अरसे तक चलने के बाद स्लोली ग्रेजुअली डेवलप होने के बाद एक वक्त ऐसा आया कि इंसान के इस प्रोडक्शन प्रोसेस में, चाहे वो नॉलेज प्रोडक्शन हो, मैकेनिकल प्रोडक्शन हो, चीजों का प्रोडक्शन हो, ये मास स्केल पर शुरू हो गया। जब मास स्केल पर ये प्रोडक्शन शुरू हुआ, रॉ मटेरियल से कारखाने वजूद में आए, तो उसके लिए स्पेशलाइज्ड लोगों की जरूरत पड़ी। एग्रीकल्चर कोई भी मुझ जैसा अनाड़ी कर सकता, हल चला सकते थे, काम कर सकते थे खेत में, कोई स्पेशलाइज्ड नॉलेज की जरूरत नहीं थी। बाप से हमने हल चलाना सीख लिया खत्म। छोटे मोटे जो खेती बाड़ी के काम थे वो भी हमने सीखे, इजी था। जब मशीनें ईजाद हुई तो मशीन चलाने के लिए स्पेशल स्किल्स की जरूरत थी। मशीनें कैसे चलती हैं, कैसे रोटेट होती हैं, कैसे सेफ्टी मेजर्स को ध्यान में रखना है। तो चुनांचे रेवोल्यूशन इसलिए कहते हैं कि पूरा लोगों का जो काम करने का स्ट्रक्चर था वो टोटली बदल गया, वो फैक्ट्री डिसिप्लिन के तहत आने लगा। तो इसमें जो है सर्टन स्किल्स की जरूरत पड़ी। तो चुनांचे स्कूल्स जो है मास स्कूलिंग शुरू हो गई कि ताकि उनको ये सर्टन स्किल्स सिखाया जा सके इंडस्ट्री के कॉन्टेक्स्ट में काम करने के लिए। जमींदारी के लिए कोई बड़े इल्म की जरूरत नहीं थी, स्कूल्स की जरूरत नहीं थी। उस जमाने में जो इल्म तलाश करते वो ज्यादातर रिलीजियस होता था, ट्रेडिशन के हिसाब से, पोइट्री के हिसाब, इस तरह के आइडियलिस्टिक एजुकेशन होता था। चुनांचे ये जो आइडियलिस्टिक एजुकेशन था इंडस्ट्रियल वर्ल्ड के बाद, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के बाद, रेवोल्यूशन के बाद ये जमीन पर आने लगी। भाई आपको सिर्फ चीजें जबानी याद करने की जरूरत नहीं है, सीने में रखने की जरूरत नहीं है। आपको एक मशीन चलाना है और ये मशीन चलाएंगे तो आपको इतने पैसे मिलेंगे और ये जॉब करना पड़ेगा। चुनांचे मर्द औरतें दोनों बहुत ही जोक दर जोक, ये जिनको आज हम सेकुलर स्कूल्स कहते हैं, वो स्कूल्स के अंदर जो है वो ट्रेनिंग लेने लगे, उनका एजुकेशन होने लगा, फिर स्टैंडर्डाइज हो गया, फिर टेस्टिंग शुरू हो गई कि जिसको ये स्किल्स आते हैं, ये नॉलेज आता है, तो वही शख्स ही फैक्ट्री में काम कर सकता है। तो हाथ से काम कर सकता है फैक्ट्री में या मैनेजमेंट में काम कर सकते हैं, क्योंकि फैक्ट्री में जो मजदूर सैकड़ों हजारों हिसाब से काम करते थे, उनकी सैलरीज कैलकुलेट करना, उनको टाइमिंग देना, उनको डिसिप्लिन करना, जो डिसिप्लिन में नहीं चलते हैं उनको मैनेज करना, ये सारी चीजें उस इंडस्ट्री से रिलेट हो गई और उन्हीं की जरूरत पड़ी। इस वजह से तालीम का जो आज हमारे पास एक मॉडल है
یہ انڈسٹریل ماڈل ہے. اس لیے ہمیشہ یہ کلیش رہتا ہے. جو ریلیجیس سکولز ہیں اور جو سیکولر سکول جن کو ہم کہتے ہیں، یہ دونوں میں ایک ٹینشن شروع ہونے لگا. کچھ لوگوں نے کہا جی ہمیں صرف اور صرف اپنے مقدس کتابیں یاد کروانی ہیں یا سیکھنی ہیں، وہی کام کرنا. تو انہوں نے اپنے بچوں کے خاص طریقے کے سکول میں ڈالنا شروع کر دیا. اور جن لوگوں کو اس دنیا میں جینا تھا، جن کو اس دنیا کے اندر اور لوگوں کے ساتھ ڈیولپ ہونا تھا، اور لوگوں کے ساتھ زندگی کے لگزریس فیسلٹیز چاہیے تھے، اچھے گھر چاہیے تھے، گھر میں فریج چاہیے، گھر میں ٹیلی ویژن چاہیے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، یہ تم کمپیوٹر چاہیے آج. تو یہ جب ان کی تلاش ہوئی تو لوگوں نے کہا یار ہمیں ایسا ایجوکیشن چاہیے جو ہمیں بھی دوسروں کے ساتھ یہ سہولتیں مل سکے. ہوتے ہوتے دنیا کے بہت ساری آبادی، انفیکٹ کہہ سکتا ہوں میجورٹی پاپولیشن جو ہے یہ سیکولر سکولز کی طرف جانے لگے. تو اور اس نے فیکٹریز کے لیے، انڈسٹری کے لیے ہیومن ریسورس ڈیولپ کیا. پھر اس کے نتیجے میں، ریسرچ کے نتیجے میں، ایکسپیرینس کے نتیجے میں نئی نئی ڈیولپمنٹس ہونے لگے. آپ اندازہ کریں کہ آج کمپیوٹر کہاں پہنچا ہے. شروع میں اس کی حالت کیا ہوگی کمپیوٹنگ کی، اور آج کہاں ہے. تو آج حد یہ ہے کہ فیکٹریوں کے اندر اب آہستہ آہستہ انسان بھی ریپلیس ہونے لگے. آگے جا کے میں آپ کو اے آئی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور روبوٹکس کے بارے میں کچھ بتاؤں گا. تو ہوتے ہوتے ہوا کیا کہ یہ مینیج کرنا مشکل ہو گیا. پھر لوگ اپنے حقوق کے لیے اسٹرائکس کرنے لگے. تو یہ انسان جو فیکٹری میں ہزاروں کے حساب سے جب کام کرتے تھے تو اتنے ہی ڈسپلن کے ایشوز بھی ہونے لگے. تو لوگوں نے سوچا یار ہم انسانوں کو ریپلیس کر کے یہ سارا کام جو مشین کا ہے، اور مشینیں کیا یہ کر سکتی ہیں کہ جو انسانوں کو ہم کم از کم کر سکیں. فیکٹریز میں کم از کم اسٹرائکس ہوں، کم از کم ڈسپلن کے ایشوز ہوں. اور سب سے بڑھ کر انسانوں سے غلطیاں ہوتی ہیں، مشینوں سے نہیں ہو سکتی. انہوں نے مشینیں ایسی ایجاد کی کہ جو ایگزیکٹلی ایک ڈبہ ہے، ڈبہ بنایا اور اس کا ڈھکنا بند کرنا ہے تو رائٹ ٹائم پہ وہ ڈبہ منہ ہو جائے گا. یہاں ڈھپا، اس کے اوپر ڈھکنا لگ گیا، وہ منہ ہو گیا، پھر دوسرا آیا، پھر تیسرا آیا. انسانوں کے ہاتھ سے یہ ہل سکتے ہیں، غلطی ہو سکتی ہے. مشینیں، اور جن کو آج ہم روبوٹس کہتے ہیں، وہ پرفیکٹلی چیزوں کو اپنے اپنی جگہ پہ رکھتے ہیں. تو اس لیے آپ جانتے ہیں بہت سارے پلینز ابھی جو ہے، اور بہت ساری مشینری اور بہت سارے فیکٹری کی چیزیں جو ہیں وہ مشینوں سے ہی یہ کام لیتے ہیں انسانوں کی بجائے. تو یہ ترقی ابھی تو دنیا کے اندر جس کو ہم کہتے ہیں نا اردو میں دن دگنی رات چگنی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اور اس میں کیا کیا ہو رہا ہے سمپلی مائنڈ بوگلنگ، انسان کے سمجھ سے ہی باہر ہے. عام انسانوں کے لیے سمجھنا بہت مشکل ہے. تو انڈسٹریل ریولوشن کے بارے میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ انڈسٹریل ریولوشن میں 2-3 کی باتیں ہوئی. ہینڈ سے مشین کی طرف شفٹ، اس لیے ریولوشن ہے. جو کام ہاتھ سے اتنا ٹائم لگ سکتا تھا ان کو ہٹا کے مشینیں آئیں، تو انسانوں سے مشین کی طرف شفٹ. دوسرا، جو انسان ایک چیز بنانے کے لیے پورا دن لیتا تھا یا مہینے لیتا تھا، وہ مشینیں چند منٹوں میں ابھی بناتے ہیں. تیسرا یہ کہ کوانٹٹی، انسان ایک دن میں کوئی کتاب لکھ سکتا ہے ہاتھوں سے یا کوئی اخبار، تو مشینیں دن میں ہزاروں کے تعداد میں سیم مٹیریل پرنٹ کر کے باہر آپ کے ہاتھ میں لے کے آتی ہیں. تیسری چیز تھی. چوتھی چیز جو اس انڈسٹریل ریولوشن میں ہوا وہ یہ کہ جب اتنے گڈس پیدا ہو گئے، وہ کیا کریں گے بھائی؟ لوگوں کے لیے تو انف ہو گئی، ان کے پاس مال بچ گیا، تو آپ کریں گے کیا اس مال کو؟ آپ نے پروڈیوس تو کیا، ماس لیول پر پروڈیوس کیا، کریں گے کیا؟ اوبیسلی لوگ مارکیٹس تلاش کرنے لگے تاکہ یہ فیکٹری کا سامان اور جگہ پہ جا کے بیچ سکے. تو چنانچہ اور جگہوں پر اپنے اپنے ممالک سے، جو اوریجنلی یورپ سے یہ انڈسٹریل ریولوشن مور پرٹیکولرلی برٹن سے یہ شروع ہوا، وہاں سے ہوتے ہوتے پہلے بیلجیم، پھر فرانس، پھر اس کے بعد جرمنی اور دیگر کنٹریز نے، پھر بعد میں نارتھ امریکہ نے پک اپ لیا. یہ جو ہے پھیلنے لگی. تو چنانچہ یہ لوگ یورپینز اپنا سامان بیچنے کے لیے جب باہر نکلنے لگے تو انہوں نے دیکھا کہ باہر کے سوسائٹیز کے اندر
लोग बहुत सादे हैं या उनके हिसाब से इतने डेवलप नहीं है, तो उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता उन गुड्स के साथ साथ फिर लोगों को भी कॉलोनाइज शुरू हुआ। कॉलोनाइजेशन प्रोसेस शुरू हुई 17th-18th सेंचुरी में। होते होते आप जानते हैं 19th सेंचुरी, मिड 19th सेंचुरी एंड 19th सेंचुरी तक दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज, 20th सेंचुरी तक बहुत सारे अक़वाम चंद और अक़वाम के हाथों में कॉलोनाइज हो चुकी थी। तो ये गुड्स का और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का ये इम्पैक्ट ह्यूमन सोसाइटी पर आया, और उसके नतीजे में फिर जानते हैं कि पॉलिटिकल ये जो टर्मोइल डेवलप हुआ कंट्रीज के दरमियान, एक टेंशन शुरू हुआ, लोग मुज़ाहिमत करने लगे आहिस्ता आहिस्ता। पहले तो आराम से गुड्स खरीदते रहे, कोई मसला नहीं देखा। ईस्ट इंडिया कंपनी को देख लीजिए इंडिया में। तो इस तरह जो है बहुत सारे डेवलपिंग कंट्रीज जिनको आप हम आज कहते हैं, तो वो कॉलोनाइज हो गए। यहाँ तक कि आपको पता है यूनाइटेड स्टेट्स भी कॉलोनाइज हुआ ब्रिटेन के हाथों। तो ये दुनिया के बहुत सारे अक़वाम ने बहुत सारे लोगों को कॉलोनाइज किया। तो इसका अपना इम्पैक्ट फिर बाद में कभी गुफ्तगू करेंगे। तो ये डिफरेंट इम्पैक्ट्स जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से आए। और जो मैंने आपसे अर्ज किया कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को जो स्टिमुलस दिया, जो कॉज किया एक तरह से, और उसमें 2-3 मूवमेंट्स का ये बड़ा हाथ था। एक तो मैंने जिक्र किया था कल आपको रेनेसांस का, और दूसरा था रिफॉर्मेशन का, और तीसरा था एनलाइटनमेंट का। ये तीनों मजेदार कॉन्सेप्ट्स हैं जिन पर मैं अगले वीडियो में गुफ्तगू करूंगा कि इन्होंने कैसे स्टिमुलेट किया इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में। इसलिए आज दुनिया के बहुत सारे जो सिविलाइजेशंस हैं या कंट्रीज हैं, नेशन स्टेट्स हैं, वो सब किसी हद तक ये सोचते हैं कि हमारे यहाँ अपने हिसाब से रेनेसांस कब आएगा, एनलाइटनमेंट कब आएगी, ताकि हम भी और अक़वाम की तरह हमारे अपने जिंदगियां यहाँ टोटली बदल सकें। लेकिन ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन या इस किस्म के रेवोल्यूशंस आने के लिए सर्टन नेसेसिटीज होती हैं। वो नेसेसिटीज जो हैं वो उनको स्टिमुलेट करते हैं। जब हम इन पर गुफ्तगू करेंगे तो आपको मज़ा आएगा कि किस तरह, जिसको आज इंडस्ट्रियलाइज्ड वर्ल्ड कहते हैं, डेवलप्ड वर्ल्ड कहते हैं, उसको डेवलप करने में किन किन चीज़ों ने अहम किरदार अदा किया। तो उसके ज़रिए हम इंटेलेक्चुअल, सोशल, कल्चरल और सिविलाइजेशनल रेनेसांस कैसे पैदा किया, तो उसके बारे में हम और बहुत कुछ जान सकेंगे। मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में फिर हम इस बात को आगे बढ़ा सकें। मुझे उम्मीद है कि आपने आज के वीडियो को एंजॉय किया होगा, और मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप में से जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जान अलम खाकी टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि इस किस्म की दिलचस्प डिस्कशंस जो हैं आप घर बैठे बैठे आराम से सुन सकें। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।